पारसी अपनी बहन से शादी क्यों करते हैं? पारसी मजहब के शर्मनाक हकायक जो बहुत कम लोग जानते हैं। दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया में एक ऐसा मजहब भी मौजूद है जहां बहन भाई, माँ बेटा और बाप बेटी की शादी को ना सिर्फ जायज बल्कि मुकद्दस समझा जाता है, तो क्या आप यकीन करेंगे? आप में से बहुत से लोगों ने सोशल मीडिया या प्रिंट मीडिया पर ऐसी बातें जरूर देखी या सुनी होगी कि पारसी या मजूसी मजहब में करीबी रिश्तेदारों की आपस में शादी आम है। लेकिन जैसे ही आप किसी पारसी से ये सवाल करें, वो फौरन इसका इनकार कर देता है। आखिर हकीकत क्या है? क्या ये सब महज अफवाहें हैं या फिर इस मामले पर कोई पुरस्रार पर्दा डाला गया है? ये जानने के लिए हमें सबसे पहले अपनी गलत फहमियों को दूर करना होगा और हकीकत के पोशीदा पर्दे चाक करने होंगे। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। दोस्तों, अक्सर लोग ये समझते हैं कि पारसी एक मजहब है। जो भी शख्स पारसी कहलाता है वो एक ही अकीदे से ताल्लुक रखता होगा, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। असल में पारसी किसी मजहब का नाम नहीं बल्कि ये कौम का नाम है जो कदीम फारिस यानी मौजूदा ईरान में बसती थी। इस कौम के लोग मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन ज़्यादातर ज़रतिश्त मजहब के पैरोकार होते हैं। और हैरत की बात यह है कि ज़रतिश्त मजहब के भी कई फ़िरके मौजूद हैं। लेकिन दोस्तों, ये कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती। पारसियों में सिर्फ ज़रतिश्त ही नहीं बल्कि मानवी मजहब के मानने वाले भी मौजूद हैं, जिसका बानी मानी नामी शख्स था जो दूसरी सदी ईस्वी में पैदा हुआ। इसके अलावा 6ठी सदी में मज़दक नामी शख्स ने एक नया मजहब मुतारिफ करवाया जिसे मज़दकी कहा जाता है, और यही वो मजहब है जिसकी तालीमात सुनकर आप वाकई हैरान रह जाएंगे। अब हम अपने मौजू की तरफ आते हैं। क्या वाकई पारसी या मजूसी कौम के अफराद खूनी रिश्तों मसलन बहन बेटी से शादियां करते हैं? और अगर ऐसा था तो इसका आगाज़ किस तरह हुआ? इमाम अब्द बिन हमीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़या जिक्र किया है जिसके मुताबिक हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मजूसी यानी आतिश परस्त अपनी किताबों पर सख्ती से अमल पैरा थे, लेकिन फिर एक जालिम बादशाह के इक़्तिदार में आने के बाद कुछ ऐसा हुआ कि पारसियों के अंदर एक नया अकीदा पैदा हुआ। एक दिन वो बादशाह शराब के नशे में चूर होकर अपनी बेटी या बहन के पास आया और उसके साथ बदकारी का इर्तिकाब किया। जब बादशाह का नशा उतरा तो वो शदीद पशेमानी में डूबा, लेकिन उसकी बहन ने उसे हल की राह दिखाई। उसने कहा, तुम लोगों को इकट्ठा करके ये ऐलान करो कि अल्लाह ने तुम्हारे लिए बहनों और बेटियों से निकाह हलाल कर दिया है। यकीनन इस ऐलान ने शहरियों को हिला कर रख दिया। लेकिन जब बादशाह ने लोगों से ये बात कही तो अक्सर लोगों ने इसका हुक्म रद्द कर दिया। इनका कहना था, हम तब तक ये नहीं मानेंगे जब तक कि कोई नबी ना आए या कोई किताब इसकी तस्दीक ना करे। बादशाह ने इसका जिक्र अपनी बहन से किया, जिसने मशवरा दिया कि इन लोगों पर कोड़े बरसाओ, और फिर बादशाह ने ऐसा किया, लेकिन लोगों ने फिर भी इनकार किया। इसके बाद बहन ने कहा, इन पर तलवार चलाओ, और बादशाह ने ऐसा ही किया, लेकिन लोग फिर भी ना माने। अब एक और मशवरा आया, इन लोगों के लिए खाइयाँ खुदवाओ और इनमें आग लगा दो। जिन्होंने बादशाह के हुक्म को तस्लीम किया वो बच गए, और जिन्होंने इनकार किया उन्हें इन खाइयों में फेंक दिया गया। यही वो वक्त था जब मजूसियों में बहन और भाई की शादी की रस्म का आगाज हुआ। और ये वाक़या ना सिर्फ तफसीर दर मंसूर में जिक्र किया गया है बल्कि कई दीगर मुफस्सिरीन ने सूरतुल बुरूज की तफासिर में भी इसे बयान किया है। पारसियों में बहन भाई या बाप बेटी की शादी की ये रस्म वक्त के साथ साथ मुक़द्दस हैसियत इख्तियार कर गई, जिसे खवैत वादता के नाम से जाना जाता है। आप ये सोचकर हैरान हो रहे होंगे कि क्या वाकई, लेकिन हकीकत ये है कि मौजूदा दौर में खवैत वादता सिर्फ फर्स्ट कजन्स तक महदूद हो चुकी है। ताहम तारीख के झुरमट में इस रस्म का असल मकसद कुछ और ही था। फ्रेडरिक नक्शे जैसे मगरबी मौर्रिख अपनी किताब में लिखते हैं कि कदीम पारसियों के अकीदे के मुताबिक एक शख्स को मुकम्मल काहन या अजीम इंसान सिर्फ खवैत वादता यानी बहन भाई की शादी के नतीजे में ही पैदा किया जा सकता था। ये बात सुनकर यकीनन आपको मजीद हैरत हुई होगी, लेकिन ये सच है। इसने अपनी तहरीरों में यह भी जिक्र किया कि ईरान की लासानी बादशाहत और इससे पहले के शाही दौर में बहन भाई या बाप बेटे की शादी एक मामूली बात थी। सिर्फ यही नहीं बल्कि दीगर आला मजूसी खानदानों में भी ये रस्म अदा की जाती थी।
تاہم قدیم فارسی عوام میں اس رسم کا کوئی ریکارڈ نہیں ملتا، لیکن اس کا تذکرہ بہت سے مغربی مورخین کرتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی شریعت میں بہن بھائی کا آپس میں نکاح جائز نہیں تھا، کیونکہ ان کی شریعت میں ایک حمل سے پیدا ہونے والی اولاد بہن بھائی شمار ہوتی تھی، لیکن جو دوسرے حمل سے پیدا ہوتی وہ پہلے حمل سے ہونے والی اولاد کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتی تھی۔ مفسرین جیسے امام ابن کثیر نے لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد جوڑوں کی صورت میں پیدا ہوتی تھی، یعنی ایک حمل سے لڑکا اور لڑکی، اور پھر دوسرے حمل سے بھی اسی طرح، اور تو اور ان کا نکاح صرف اس صورت میں جائز تھا جب دونوں حملوں کی اولاد آپس میں نکاح کرتی، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ نکاح مشروط تھا۔ لیکن جیسے ہی انبیاء کرام کی شرعیتیں آئی، بہن بھائی کا نکاح حرام قرار پانے لگا، اور بالآخر شریعت محمدیہ میں یہ نکاح حرام کر دیا گیا۔ اب آتے ہیں اس بات پر کہ پارسیوں کا کیا تعلق ہے، تو یہ وہ لوگ ہیں جو زرتشت کے پیروکار ہیں، اور جب عربوں نے ایران کو فتح کیا تو کچھ مسلمان ہو گئے، کچھ نے جزیہ قبول کیا اور کچھ نے ہندوستان آ کر پناہ لی۔ 8ویں اور 10ویں صدی عیسوی کے دوران پارسیوں کا دعویٰ ہے کہ ان کے مذہبی رہنما کے پاس اوسطا کا وہ قدیم خزانہ موجود ہے جو ان کے پیغمبر زرتشت پر نازل ہوا تھا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ پارسی مردوں کو دفنانے کی بجائے ایک خاص عمارت میں رکھ دیتے ہیں تاکہ انہیں گدھ کھا جائیں؟ اس عمارت کو دخمہ یعنی مینار خاموشی کہا جاتا ہے۔ جہاں پارسیوں کی بڑی تعداد آباد ہو وہاں یہ عمارتیں بنائی جاتی ہیں، جیسے بمبئی اور کراچی۔ پارسیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ پاکیزگی کی علامت کے طور پر ان کے مذہبی فرائض میں شامل ہے کہ ہر وقت آگ روشن رہے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کے معابد اور مکانات میں ہمیشہ آگ جلتی رہتی ہے۔ پارسی مذہب ہندوستان دھرم اور یہودیوں کی طرح غیر تبلیغی ہے، یعنی یہ لوگ نہ تو دوسروں کو اپنے مذہب میں شامل کرتے ہیں اور نہ ہی دوسرے مذاہب کے لوگوں سے شادی کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام، ہندو مت، مسیحیت جیسے طاقتور مذاہب کے ثقافتی اثرات سے پارسی ابھی تک محفوظ ہیں۔ حصول علم ان کے لیے جزو ایمان ہے، جو ان کے مذاہب کی خاصیت ہے۔ ہر پارسی معبد میں ایک سکول ہوتا ہے۔ دنیا میں پارسیوں کی کل تعداد لاکھوں میں ہے، اور اس میں بھی ان لوگوں کی شادی کے رجحانات کم ہونے سے مزید کمی کی توقع ہو رہی ہے۔ ناظرین، پارسیوں کا بنیادی وطن شمالی ایران ہے۔ آج بھی تقریباً 25,000 پارسی وہاں آباد ہیں، لیکن اس وقت دنیا میں اگر کسی ایک جگہ سب سے زیادہ پارسی لوگ آباد ہیں تو وہ ممبئی ہے۔ ویسے دنیا میں آتش پرستوں یعنی زرتشت کو ماننے والے پارسیوں کی تعداد چند لاکھ ہے۔ پاکستان سے گزشتہ 3 برسوں میں بہت سے پارسی خاندان برطانیہ، امریکہ اور کینیڈا منتقل ہوئے ہیں۔ ان کی اکثریت ممبئی اور اس کے گرد و نواح میں آباد ہے۔ یہ لوگ عموماً تجارت پیشہ ہیں اور سماجی بہبود کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ بہرحال ناظرین، میں یہاں اپنی بات صرف یہ کہہ کر ختم کرتا ہوں کہ دین اللہ کے یہاں صرف اسلام ہے، بس اسلام کے سوا کوئی بھی دین اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں۔ دین حق تو صرف اسلام ہے، جس میں انسان کے لیے دارین کی سعادت و سرخروئی اور فلاح کا سامان ہے۔ اب جس نے اس سے منہ موڑ کر کسی اور طریقہ اور دین کو اپنایا، اس نے راہ حق و ثواب سے روگردانی کی اور نجات کی بجائے ہلاکت و تباہی کے راستے پر چل پڑا۔ تو پھر اس سے ایسے کسی بناوٹی دین کو اللہ پاک کے یہاں آخر کیوں کر قبول کیا جا سکتا ہے؟ لہٰذا ہدایت و نجات اور دنیا و آخرت کی فلاح و بہبود کا ایک ہی راستہ ہے، یعنی اسلام۔ پس جس نے اس دین حق کے سوا کسی اور دین کو اپنایا یا اس نے اس دین حق میں اپنی طرف سے کوئی بدعت شامل کی، اسے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا۔ دین حق صرف اسلام ہے، یہی دین فطرت ہے اور یہی اس پوری کائنات کا دین ہے، اور جس کا حاصل ہے اپنے آپ کو اپنے ارادہ و اختیار سے اپنے مالک کے حوالے کر دینا۔ یہ اس خالق و مالک کا اپنے بندوں پر حق بھی ہے اور اسی میں ان کی عزت و عظمت بھی ہے۔ دعا کیجئے اے اللہ قیامت کے دن اسلام ہمارا سفارشی ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو اور آپ کی رضا اور مغفرت حاصل ہو۔ آپ کی رضا کا ٹھکانہ یعنی جنت الفردوس ہم کو عطا ہو۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔